बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके सामने आज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी का वाक़या बयान किया जा रहा है। इन सहाबी का नाम है हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्कतुल मुकर्रमा से हिजरत फरमाकर मदीनतुल मुनव्वरा तशरीफ़ ले जाते हैं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तक़बाल करने के लिए पूरा मदीना उमड़ आता है और मदीने का हर सहाबी और मदीने के हर मकान का मालिक ये चाहता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क़ियाम उनके घर में हो जाए। ज़ाहिर बात है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क़ियाम अपने घर में कराना कितनी अज़मत और बरकत वाली बात होगी। अल्लाह के नबी की खिदमत करना, अल्लाह के नबी की मेज़बानी करना, अल्लाह के नबी की मेहमान नवाज़ी करना कितना मुक़द्दस काम होगा। इसलिए मदीने के हर घर वाले की ये तमन्ना थी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर में क़ियाम फरमाएँ और अल्लाह के नबी के इस्तक़बाल के लिए पूरा मदीना उमड़ आता है। अल्लाह के नबी के दाएं बाएं आगे पीछे सब सहाबा वालिहाना इस्तक़बाल के साथ मदीने में अल्लाह के नबी को लाते हैं। और सहाबा ने कहा कि मदीने के अंदर सबसे ज़्यादा खुशी का दिन वही था जिसमें अल्लाह के नबी मदीनतुल मुनव्वरा तशरीफ़ लाए थे और सबसे ज़्यादा गम का दिन वो था जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से वफ़ात पा चुके थे। बहरहाल हर साहब मकान ये चाहता था कि अल्लाह के नबी का क़ियाम उनके घर में हो जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सब ये कहते थे अक़िम इंदना या रसूल अल्लाह, अक़िम इंदना या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह हमारे घर में क़ियाम फरमाइए, हमारे घर में क़ियाम फरमाइए। लेकिन अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मेरी ऊँटनी को छोड़ दो, दऊहा फ़इन्नहा मामूरा, इस ऊँटनी को छोड़ दो, ये ऊँटनी को अल्लाह की तरफ से हुक्म दिया गया है, जहाँ मेरा क़ियाम होना है वो अल्लाह की तरफ से तय है, ऊँटनी जहाँ बैठेगी वहीं मेरा क़ियाम होगा। चुनांचे अब ऊँटनी जैसे जैसे गुज़रने लगी तो हर एक के दिल में तमन्ना होती थी काश ये ऊँटनी मेरे घर के पास बैठ जाए और मेरी किस्मत का सितारा तुलू हो जाए, मेरी किस्मत जाग जाए और ये शर्फ़ खिदमत नबी का शर्फ़ मुझे हासिल हो जाए। लेकिन जैसे ऊँटनी आगे बढ़ती किसी के घर से गुज़र जाती तो वो कफ़े अफसोस मलते रह जाते। फिर आगे ऊँटनी बढ़ती गई। जैसे जैसे ऊँटनी बढ़ती रही सबके दिलों की धड़कन तेज़ होने लगी और सोचने लगे कि न जाने ये किस्मत किसकी खुलने वाली है और ये मुक़द्दस और बाबरकत फ़जीलत ये किसे मिलने वाली है, कौन है वो खुश नसीब जिसके घर को अल्लाह ने कबूल कर लिया है, अल्लाह के नबी उसके घर में क़ियाम करने वाले हैं। बिलाखिर ये ऊँटनी आगे बढ़ते हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के घर के आगे बढ़ जाती है। अय्यूब अंसारी का दिल बाग हो जाता है, खुशी की कोई इंतहा नहीं होती। अब ये अबू अय्यूब अंसारी खुशी के साथ आगे बढ़ते हैं और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तक़बाल करते हैं, अल्लाह के नबी को अहलन सहलन मरहबा कहते हैं, अल्लाह के नबी को अपने घर में बुलाते हैं। अब आगे सुनिए अबू अय्यूब अंसारी की खिदमत का ज़िक्र सुनिए, अबू अय्यूब अंसारी की मोहब्बत का ज़िक्र सुनिए। अब आगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क्या सुलूक उन्होंने किया है वो सुनिए। अबू अय्यूब अंसारी अपने घर में ले जाते हैं। उनका घर 2 मंजिला होता है, ऊपर और नीचे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नीचे क़ियाम फरमाना पसंद करते हैं। अल्लाह के नबी नीचे की मंजिल में रहते हैं, अबू अय्यूब अंसारी अपनी बीवी के साथ ऊपर रहते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नीचे थे, अबू अय्यूब अंसारी और उनकी बीवी ऊपर थी। तो रात का वक्त हुआ तो अबू अय्यूब अंसारी और उनकी बीवी आपस में बात करते हैं कि हमने कितनी बड़ी गलती की, अल्लाह के नबी को नीचे रख दिया, हम ऊपर हैं। अल्लाह के नबी के नीचे होते हुए हम ऊपर चलें, उस मंजिल में ऊपर के मंजिल में चलते रहें, ये अल्लाह के नबी की शान में बड़ी गुस्ताखी है, हम बर्बाद हो गए, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए था। फिर उन्होंने कहा अल्लाह के नबी के पास ऊपर आसमान से वही आती है, फरिश्ता आता है, हम लोग उस वही के और अल्लाह के नबी के दरमियान में हाइल हो गए हैं, हमें यह नहीं करना चाहिए था।
اس ڈر سے اور افسوس سے رات بھر ان کو میاں بیوی کو نیند نہیں آتی، وہ اوپر کی منزل میں کسی کنارے پر بیٹھ جاتے ہیں، ایسے ہی رات گزار دیتے ہیں۔ چلنے کی بھی ضرورت پڑتی ہے تو وہ گھر کے اوپر کی منزل میں کنارے کنارے چلتے ہیں، درمیان میں چلنے سے ڈرتے ہیں کہیں اللہ کے نبی کے اوپر چلنے کی گستاخی کرنے کی ان کو نوبت نہ آ جائے۔ یہ تھا اللہ کے نبی کا ادب، یہ تھی اللہ کے نبی سے محبت صحابہ اکرام کو۔ لکھا ہے کہ صبح صبح ابو ایوب انصاری اللہ کے نبی کی خدمت میں آئے اور آ کر کہنے لگے، یا رسول اللہ، رات بھر مجھے نیند نہیں آئی۔ اللہ کے نبی نے پوچھا کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، ہم نے یہ سوچا کہ آپ کے اوپر چلنا یہ گستاخی ہے اور وہی کے درمیان ہم حائل ہو رہے ہیں۔ اللہ کے نبی نے کہا، ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ اس کی کوئی پرواہ نہ کریں، آپ سکون اور اطمینان کے ساتھ اوپر رہیں۔ لیکن اللہ کے نبی کے یہ بولنے کے باوجود ان کو تسلی نہیں ہوئی اور پریشانی میں مبتلا تھے۔ یہاں تک کہ لکھا ہے کہ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ رات کا وقت تھا، اوپر کی منزل میں پانی کا ایک مٹکا تھا، پانی کا گھڑا تھا، وہ ٹوٹ کر اس کا پانی بہہ گیا۔ جیسے ہی وہ پانی بہہ گیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ صحابی ابو ایوب انصاری اور ان کی بیوی پریشان ہو جاتی ہیں کہ کہیں یہ پانی اللہ کے نبی پر نہ گر جائے۔ ان کی جو چھت تھی وہ ہماری چھتوں کی طرح مضبوط نہیں تھی، پانی نیچے آ سکتا تھا۔ اب ابو ایوب انصاری کہتے ہیں کہ ان کے گھر میں ایک ہی کمبل تھی، ایک ہی لحاف تھی جس سے وہ اوڑھتے تھے، اسی کو انہوں نے فوراً پانی کو جذب کرنے کے لیے نیچے بچھا دیا اور اس کمبل کے ذریعے سے پانی کو جذب کیا اور ڈرنے لگے کہ کہیں اللہ کے نبی پر پانی نہ گر جائے۔ پھر آ کر انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، ہمیں یہ خوف ہے کہ آپ کو ہماری وجہ سے تکلیف نہ ہو، برائے مہربانی آپ اوپر کی منزل میں قیام کریں۔ چنانچہ اللہ کے نبی ان کی درخواست قبول کرتے ہیں اور اللہ کے نبی اوپر کی منزل میں قیام کرتے ہیں، وہاں تشریف لے جاتے ہیں۔ اس کے بعد لکھا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اوپر رہنے لگے، ابو ایوب انصاری ان کی بیوی نیچے رہنے لگی اور اللہ کے نبی کی بڑی محبت سے خدمت کرتے تھے۔ یہ بھی لکھا ہے کہ کھانا بنا کر ابو ایوب انصاری اللہ کے نبی کی خدمت میں جب پیش کرتے تھے، وہ کھانا اللہ کے نبی کھانے کے بعد کھانا کبھی کبھی بچ جایا کرتا تھا، وہ برتن کھانے کا اوپر سے اللہ کے نبی کی خدمت سے بچا ہوا برتن نیچے آتا تھا۔ ابو ایوب انصاری ان کی بیوی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی محبت کرتے تھے کہ اللہ کے نبی اپنے برتن میں جہاں انگلیوں کے نشان ہوتے برتن میں، ان انگلیوں کے نشانات کو دیکھ کر ابو ایوب انصاری اور ان کی بیوی وہیں سے کھانا شروع کرتے اور کہتے، یہاں اللہ کے نبی کی بابرکت انگلیاں نظر آ رہی ہیں، یہاں سے ہمیں کھانا چاہیے۔ اس طرح وہ اللہ کے نبی کا بچایا ہوا برکت کا کھانا اسی جگہ سے کھاتے تھے۔ دیکھیے کیسی عظیم اللہ کے نبی سے ان کو محبت تھی۔ یہ ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن کو اللہ کے نبی کی خدمت کا ایسا شرف حاصل ہوا۔ لکھا ہے کہ ایک مرتبہ انہوں نے کھانا بنا کر اللہ کے نبی کی خدمت میں بھیجا تو اللہ کے نبی نے کھانا کھانے کے بجائے کھانا ان کو واپس بھیج دیا۔ ابو ایوب انصاری پریشان ہو گئے اور جا کر کہا، یا رسول اللہ، کیا ہو گیا، آپ نے آج کھانا نہیں کھایا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، سالن میں کچی پیاز اور لہسن کی بو آ رہی تھی اور میں اسے پسند نہیں کرتا، اس کی وجہ سے منہ میں بدبو آ جاتی ہے۔ چونکہ اللہ کے نبی کی خدمت میں فرشتے بھی آتے تھے اور فرشتے بدبو کو پسند نہیں کرتے تھے، خود اللہ کے نبی بھی کسی بھی قسم کی بدبو کو پسند نہیں کرتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے پاکیزہ اور بڑے لطیف مزاج والے تھے، اس لیے اللہ کے نبی نے کہا، پیاز اور لہسن کی بو کی وجہ سے میں نے کھانا واپس کر دیا۔ اور اللہ کے نبی نے حدیث میں یہ بھی فرمایا ہے کہ کچی پیاز اور لہسن کھا کر کوئی مسجد میں نہ جائے، اس لیے کہ یہ بات فرشتوں کو تکلیف دینے والی ہوتی ہے۔ یہ ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن کی محبت اور جن کی میزبانی کے